والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूबो मुहिब्बे नहीं मेरा तेरा। वाह क्या जूदो करम है शहीबत तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। खालिक कुल ने आपको मालिक कुल बना दिया। दोनों जहां हैं आपके कब्जा व इख्तियार में। अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु व अतम बुरहानुहु व आज़म शानुहु व सलाम और इमामुल अंबिया ताजदार अंबिया कौनैन सरदार मदीने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक बारगाह अक़दस से हदिये दुरूद व सलाम अर्ज़ कौलन बादा। मुअज़्ज़ज़ ईमानदारों क़दरदानों दानम जुमा रमज़ान मुबारक म्यास्ते दुआम जुमादा और द्यार लसम रोज़ादा अल्लाह तबारक व तआला ने
दे मुबारक म्यास्ते बिलखुसूस दे अजीम अशरे और दे मुबारक रज बरकत सरा अल्लाह करीम ने मुरा तेरे रोज़े तरावे कबूल की और मुखबाद दे मुश्तूरता रोज़ो लरलो तराव अदा कबूलो नेक आमालो तौफीक नसीब की आमीन वमा तौफीक़ी इल्ला बिल्लाह। मुआज़्ज़ज़ मेहतरानो दा रमज़ान मुबारक म्यास्ता और दे मुबारक म्यास्ते एवई वलम्हा डेर क़ीमती दा डेर मुबारक दा और डेर दे एहतराम अदब काबिल अदा और दे रोज़े मुसलमानों बांधे फ़र्ज पर इसलिए दी चिरो मोटी बालिगानी मुसलमानानी पर सफ़र बांधे नहीं दे रोज़े पेड़ दवना इस्लाम ने खबरी इजाज़त न कभी और दे फ़र्जियत कुरान में साबित था द्वमी सिपारी के अल्लाह तबारक व तआला फरमाई या अय्युहल्लज़ीना आमनू अल्लाह फरमाई ऐ हा खल्को चिकमी ईमान वालियों कुतिबा अलैकुमुस्सियाम फ़र्ज़ करले से पता सुबांदे रोज़े कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम चरंगा फ़र्ज़ करले सलबे हो खल्को बांधे मिन क़ब्लिकुम चिकम लता सुना मुफ्ती तीर दी या अल्लाह दारो ज़ेदे वाले फ़र्ज़ करले बंदगान बांधे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियान बांधे या अल्लाह दे बफ़ायदा चाहिए औदा मकसद चला रही अल्लाह करीम कुरान से फरमाई लअल्लकुम तत्तकून शायद चितासो मुत्तकीन जोड़सो परहेज़गारान जोड़सो तक़वेदारान जोड़सो नुदा रोज़े रब्बे कायनात सका हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक उम्मत पर फ़र्ज़ करे दी। मुअज़्ज़ज़ ईमानदारों यकीनन खुश नसीब दी हाँ हुजूर उम्मतियान चिकम पदे म्यास्ते चे फ़र्ज़ रोज़े लरी और रोज़ो सरा सरा खपल जानना गुनाहों बच कभी यकीनन दाढ़े सआदतों वाली और अज़मतों वाली बुजुर्गान किताबों की लिखी छे रोज़ा ता पदरे किस्म वादेदा यो किस्म रोज़ा दे आम खल्को दा आम खल्को रोज़ा दादा छे सबो नवाफ़िल दर शामिल मर अजिदा पूरी खुराक शाक न कभी जिमा हम बिस्ती न कभी खपले कोरवाले सर कोरवाली न कभी दा आम किस्म खल्को रोज़ा दा आवाम रोज़ा दा आयोद अल्लाह तबारक व तआला ख़ास बंदगान रोज़ा दा ख़ास बंदगान रोज़ा चरा गई ख़ास बंदगान रोज़ा खुराक न कई शाक न कभी और चिकम दे वजूद जिसम अंदामों नहीं दी लासुन दी शी दी स्तरगी दी ओढ़ुन दी दो बंदे गलत चारे न कभी पस्तर को बांधे नाजायज़ नूरी बख्शो बांधे गला ढाके जना तरफ का नजी पलासो बांधे प्रदिवल शाय नाखली यानी बदन टोल अंदामों हिफाजत करी दायदी ख़ास किस्म खल्क रोज़दा अल्लाह तबारक व तआला को बंदगान जे जेकम ख़ास बंदगान दी अल्लाह वाल हो रोज़दा दा
यो किस्म دا سے خلق روزه هم دا چې هغه ډیر خاص دي. یو قسم هغه خلق دي چې کوم الله تبارک و تعالی په بندگانو چې بیا ډیر خاص دي، ډیر مکرم دي، ډیر شانو والی. نو هغه روزه حال دای چې دنیا چې هر قسمه لګناهونه او غلطو چارونه بلکہ اللہ بندگانو سره خپل تعلق کټ کړای صرف او صرف رب کائنات طرف ته متوجي. معزز ایماندارانو، دې مبارک میاشتې چې کوم رښتونی مؤمنان یقینا دنیا چې الله تبارک و تعالی رضامندی غواړي، دا بندگان او دا حضور غلامان ډېر په احتیاط سره زندگی تیروي او ډېره محتاط زندگی تیروي. معزز ایماندارانو، ایوی موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک صحابہ کرام ناس تھی. صحابہ کرام وجمل کے دلیدہ منبر شریف پروتا امام الانبیاء علیہ السلام مبارک تشریف را روی. امام الانبیاء علیہ السلام مبارک چکل منبر شریف تخیزین منبر اولنے پوڑے باندے قدم چیشلائے. امام الانبیاء علیہ السلام مبارک دخل مبارک نوت الامین درمی پوڑے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک چکل اخبر مبارک ابشا مبارک خزولام. امام الانبیاء علیہ السلام مبارک فرمائے الامین. درمی پوڑے در چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک تشریف علیہ فرمائے آمین. صحابہ کرام ناستی، صحابہ کرام حیران دی چه ظاہری طور باندے ہو چیری دعا ندسلے دا سے عمل ندسلائے چی امام الانبیاء علیہ السلام مبارک بہا باندے آمین وائی. صحابہ کرام خاموش ناستی. امام الانبیاء علیہ السلام مبارک چکل آواز و نصیحت اکڑلائے، بیان اکڑلائے، واپس منبر شریف نکاتر کسلائے. صحابہ کرام عرض کمی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدغراز حکمت بانے خمور لشکوئی کا یا رسول اللہ نن خما عجیبائی وچارو کلا یا رسول اللہ تین خو مخجد چکل منبر تب خطلو تاسو چیر مبارک زبین آمین وطلین دا یا رسول اللہ نندا چوسنا. امام الانبیاء علیہ السلام مبارک فرمائی اے دیوا صحابہ کرامو اسمانون جبریل فرشتہ حاضر سلوا. جبریل فرشتہ اولانا دا جبریل فرشتہ وائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا دے ہا امتیان، خدا دے ہا تابن امتیان، ہا تامن کی اللہ والہا بندگان چکمو تپسیحت آدم چے رمضان مبارک میاس میرا اصلا او دو پدی مبارک میاس دے چے خبر کنہو مغفرت کنکڑلائے اللہ دے معافی کنکڑلا. یا رسول اللہ خدا دے دا امتیان حرا کی، خدا دے دا امتیان تباہ کی، خدا دے دا امتیان برباد کی. امام الانبیاء فرمائی جبریل
فرشتے لاس پورته کړي وو دا دعای جلال وشتلا او په هغه دعای جلال باندې ما امین ویلا جبريل فرشتہ راغلی دا او دا دعا واړي او دعای د نقصان والا دعای zarar دا چې یا رسول الله خدای دې هغه مومنان تباہ کی ہلاک کسی چکم ہوتا رمضان مبارک میاس ملاو سی او دو پدے مبارک میاس سے جس پر گناہوں مغفرت ہونے کی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی ما آمین فرمائے یو تو ہمیں آمین ویل دا وجہ تو ہم بھی آتا نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائے مدینے جانان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائے جبریل آمین فرشتہ لاس پورتے کڑی دیں او دینوں قصان دعا دعائے جلال جبریل فرشتہ واڑی حاکم دعائے جلال نام جبریل فرشتہ وائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا دے ہم امتیان ہلاک کی خدا دے ہم امتیان برباد کی چیکم امتیان کو مخچین تاوال مبارک نام واقع استلائسی تا مبارک ذکر وکڑلائسی او تو بدبخت پتا باندے درود سلام نموائی حضور فرمائی ما آمین پڑھا جبریل لاس کو لکڑی دی وی یا رسول اللہ حقا دے حلاق سی اللہ دے حقا برباد کی چکم و مومنانوں کو مختتا مبارک لگبین نخوڑ نام واخص تلائسی او دوی ظالمان بدبختہ پتا بادے درود سلام نبوائی جبریل وائی خدا دے حلاق کی حضور فرمائی ما صحابہ و جبریل دعائے جلال دعائے ضرر بانے آمین ہوگا درین ویا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی او امتیانو جبریل فرشتے ماتا دعوینا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکمتا امتی والمورفلان بڑا پیتا ورسیدی ملاگانے کڑبیسی دو زاڑ سی دو پکٹو باندے محتاجان سی او اولاد پتا وقت باندے سلونا خوشان کی اولاد پتا ٹیم باندے راضی نکی مورفلان ناراض ورنلان سی جبریل فرشتہ یا رسول اللہ خدا دے دا امتان حلاق کی خدا دے دا امتان تباہ کی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے اے دماغ صحابہ کرامو دعائے دعائے جلال جبریل فرشتے وکڑنا او پدے دعائے جلال باندے ما آمین ویلائی درین ورطا آمین ویلو مقصد داو چی جبریل فرشتہ وائی بدبخت دی ہوا اولاد دیر بدنصیب دہاغا اولاد چکم اولاد کو موجودگی چی مور اولاد بڑھاپے تو رسیدی دو زاڑ سی دو تے خدمت ضرورتی او پدخ ٹیم باندے دو آگانے ورچے گونا کٹی خدمتوں نے ہونے کی ناراض لار سی جبریل فرشتہ وائی خدا تعالیٰ سے امتیان ہلاک کی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی ما قدغے دعائے ضرر باندے آمین بلائے معززین اندرانو یقینا دا اللہ بندگان دیر بدبخت دی چی روح موٹی نہ چار لار نہ بیماری نہ شرعی عذر او دے باوجودا رمضان مبارک میں اس کو گناہوں چی
गफलत से खोगो और सुस्ती जिते रही अवदाद दा यकीन लरी यो आम बंद कचेरी व दुआ वाड़ी नो हवा दुआ रदी दलैसी यो कचेरे दीनदार सड़ा दुआ वाड़ी मुमकिन है कि अल्लाह दुआ नहीं कबूल खुदा दुआ और दुआए दी नुकसान दा दुआए जरर दा दुआए जलाल दा गुश्तुन के जिब्रील फरिश्ता दा और पदे दुआ बादे आमीन वेलुन के अल्लाह महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा दा नुदा यकीन दिलरी चेदा दुआए जलाल अल्लाह तबारक व तआला खामखा पखपल पाक बुलंद दरबार से कबल करे दा नुदा कसान औदा अल्लाह बंदगान ने वडारसी चेकम बांधे दा मुबारक व्यास तगसे बेरोजो तेरी जी तगसे पखोगो और पगुना हो तेरी जी नुदा कसान दे खपल किस्मत बांधे सड़ागानी होगी और इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम लदे नुकसान वाले दुआ न रसूलुल्लाह मुबारक आमीन को बांधे भी दी लदे दुआ लदे वडारसी मुअज़्ज़ज़ ईमानदारों रमज़ान मुबारक म्यास होहागा कजेर डेर गुनहगार इंसानी औदाय कदर होगी हागा हम महरूमन पाता कीजी दाय कद जमाने घट मुजरिमी डेर घट बद किरदार आई और पदे मुबारक म्यास दीजे अल्लाह तबारक व तआला तरफ का रुजू की अल्लाह न माफिगानी उवाड़ी और पखपोलो गुनाहों बद शर्मिंदा सी रब कायनात हागा महरूमन पाता कभी मुअज़्ज़ज़ ईमानदारान वारो यो डेर बद किरदार इंसानो डेर जालिम जाबिर फासिक मुजरिम इंसानो टोल कान में गुनाह कवल बदामली गाने में कवले गुनाह प्रचारो जिब मशमूला खुजे कलब रमज़ान मुबारक में अस्ते ऐलान वस्लाए हर किस्म गुनाह में प्रेशल नाफरमानी गाने बदामलु में प्रेशल अल्लाह तबारक व तआला तरफ तबे रुजू करलाए वेला बैदात रहमत बरकत वाला म्यास्ताम ढेर सफा सुथरा कानी बैवा वस्तल पिंजो वक्त जमे सरल मुंज बै कवलाए लासी बै तस्बीह इस्तगफार बै वेलाए जिंदगी ची दामा मूलवा चिपदे मुबारक म्यास्ते चे हर किस्म गलत मजलिस न बै प्रेशल गुनाह न बै प्रेशल अल्लाह तबारक व तआला ना फरमानी गाने बै प्रेशले वेला बै ओमल करो दासी बरकतो वाला म्यासरा गलेदा दासी शानो वाला म्यासरा गलेदा चेवाई वाला है डेर कीमतिदा रब्बी कायनात खपलो बंदगानो वादे डेर जर्रहम कवीन नुदे मुबारक म्यास्ते जिबै इल्मंजुन कवल तरावी बै कवले रोजे बै लरले दुरूद बै वेलाए तस्बीह बै वेला नुदान जवान पदवहा ची जिंदगी तेरा वाला मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो टेम तेरी दलान चटेम नबादा वफात सलाइन चेकला वफात सलाइन चाप खूब ची वक़्त दलाइन पुष्टना उरना उकड़ला ए जवाना रब्बी कायनात च मुआमिला कर सर उकड़ला रब्बी कायनात च सुलूक कर सर उकड़ला दा जवान और दवाई ए बाबल करम रब्बी कायनात सिर्फ दे रमज़ान मुबारक म्यास्ते अदब एहतराम लो वजना माता दे रहम उकड़ला तेरा अदब एहतराम रमज़ान मुबारक म्यास्ते को वजह सरा रब्बी कायनात से बख्शल और माता टोल गुनाह माफ मुअज़्ज़ज़ ईमानदारों दा हवा पाक म्यास्ता अल्लाह रहमत ना उम्मीदी ने दपका ते मुबारक म्यास्ते मुसलमानों वादे फर्ज दा चादब बह गए एहतराम बह गए सरे आम बखराक शाक न गए सरे आम गुनाह न कभी
अदब एहतराम हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उम्मतियानो बांधे लाजमी दा, ज़रूरी दा, फ़र्ज़ दा। नौर खुबरेर दा पदे मुबारक म्यास्ते दे अदब एहतराम खुबा मजुसियानो हम का वलाए चेकम खल्को बा अल्लाह न मानलाए रसूलुल्लाह बे न मानलाए हम खल्को बा हम दे मुबारक म्यास्ते अदब एहतराम का वलाए चिदायद मुसलमानों को निज बांधे इज्जतों वाला म्यास्ता ज़वाइदा उम्मती दा मोमिन देर बदबख्त दा ढेर लोई मुजरिम दा चे पदे मुबारक म्यास्ते चे दा अदब एहतराम कविना सरेआम खराक के सरेआम शाक के सरेआम गाने जगह सरेआम डराने जगह भी यकीनन दा ढेर लोई गुनहगार दा और ढेर बदबख्ता शकील कल्ब इंसान दा। मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो किताबों लिखली दी बुखार दा यो शहर दा बदल शहर चे यो मजूसी वो से दलाए मजूसी दे दवाई चे अल्लाह न मानी अल्लाह इबादत बजाय बांधे और ता इबादत करी और ता खुदा वाई और तकबल हाजतों ने पेश गए हर शायद वाल और दा और खुदा जुड़कड़ाई अल्लाह न मानी नबियान न मानी रसूलान न मानी दे ता मजूसी वाई यो मजूसी वो से दलाए दे बुखार शहर दा अल्लाह मनून का इनदा दसरा यो जोई मौजूद दा बाजार च रवान दी रमजान मुबारक म्यास्ता मोमिनान रोजी दी मोमिनान बखबर कारोबारों च लग्या दी गुनाह न कवी गाने बाजे नस्ता फिल्मों डरावे नस्ता नोटोल मोमिनान बखबल हलाल रिज़्क कटलो च लग्या दी दग दौरान मजूसी सरयो जोई मौजूद दा और जोई मुसलमानों बाजार चे मुसलमानों को मखचे खुराक उकड़लाए जे कलाए खुराक उकड़लाए हाँ मजूसी लाख पल जोर को मखबाने पिचा बेटे हुआ लाए वेले बदबख्ता दा म्यास दे अदब एहतराम वाला दा पदे म्यास से जे मुसलमानान टोल रोसे लरी गुनाह न कभी खुराक और वजह न कभी नोता खुराक वाले उकड़लाए जे कला मजूसी पल जोर तो मखबाने पिचा बेटे हुआ लाए हाँ जोर पल प्लार दवाई बाबा रोज़ा होता नहीं बाबा रोज़ा होता हम न लरे बाबा खराब होता हम कवे उबा होता हम छे नोदा चार होता हम कवे नमात दी सजा होए राकला लार दवाई बचा जो खराब कम खुजे कोर चे कम से मुसलमानों को मखचे रोजेदारों को मखचे खराक न कहो शाक न कम सब अदब एहतराम दे मुबारक म्यास्ते वाल कहो नो बचा कमात तो वाला है सिर्फ बदल चरम में वाला है कि मुसलमानों रोजी दे और तो मुख्चे फराक कवे तादे म्यास्ते अदब और कलाए तादे म्यास्ते एहतराम और कलाए वो दे को वजह सरा मा तात दा सजा दर कला मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो अल्लाह फैसलो तो उगोरा रब्बे कायनात रहम करम तो उगोरा रब्बे कायनात अदब तो वजह सरा अल्लाह तबारक व तआला तो मजूसीता इनाम कम वर के किताब लिखी चिदा मजूसी मर्ग न बाद चाप जन्नत च गुली दलाए दा मजूसी अल्लाह न दा बदलाए अल्लाह इबादत ने दिकड़ी डोल जिंदगी और तो लाडो और तवे सजदे कवले और तवे इबादत न कवल और तवे दुआ गाने मुश्तरे तो चाप जन्नत च गुली दलाए वो मजूसी जिंदगी च चा अल्लाह तक सजदे न गुली दलाए चा अल्लाह तक लाड़ी क़याम न गुली दलाए नोदा मजूसी जन्नत चे मर्ग नबाद चाहो का दलाए पुश्तना वरना कभी ए मजूसी तो हो मजूसी वे तो हो और मनून का वे और दे खुदाए वो और तबद सजदे कवले नुदार दुआया जन्नत ता अल्लाह ते चरंग दाखिल करे जन्नत ते चरंग तलाए जन्नत ता अल्लाह चरंग दाखिल करे नुदा मजूसी हुआई ए बंदा दे रमजान मुबारक म्यास्ते अदब लवजना एहतराम लवजना चमा बडेर अदब दे रमजान मुबारक म्यास्ते वाल का वलाए रब्बे कायनात द मर्ग न मखचे माता ईमान राख बलाए और ईमान दौलत सारा सारा रब्बे कायनात मर्ग न बाद माता जन्नत हम राख बलाए सिर्फ अदब में दे रमजान मुबारक म्यास्ते कराए हो मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो यो मजूसी दा गुनहगार मोमिन मुसलमान नदा
अल्लाह मनून का है नदा काफिर दा ल काफिर न हम पत्ता दा वो हागा चिकरा दे रमजान मुबारक म्यास्ते अदब की एहतराम की रब कायनात ईमान वर अजीम दौलत वर के और सिर्फ या ईमान दौलत न बल्कि मर्ग न बाद अल्लाह करीम जन्नत हम वर के बेचियो मोमिन मुसलमान दे रमजान मुबारक म्यास्ते अदब की एहतराम की यकीनन कदाए गुनाहगार रब कायनात पे गुनाह माफ की और कदाए नेकी गुनाहगार इस्तिहकार नेक सूरत मोमिनी और दायद रमजान मुबारक म्यास्ते अदबों की एहतराम की रब कायनात में दरजात बुलंद की दरजों पर हाज माने में बुलंदी और नसीब की मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो अदब ढेर लोई शायदा अदब एहतराम ढेर लाज़मीदा चेचा अदब कड़ायदा हो रब कायनात शान वर कड़ी दी नन मुल मुसलमानान कलिमा दे रसूलुल्लाह मुबारक वाला बेदा हो बखांदी बांधे रोजे अदब एहतराम खत्म दा रोजेदारान मख्चे खुराक शा कहू और मैं कदे बांधे फख्र कहू रोजेदारान को मख्चे नसवार सिगरेट चकू या कदे बांधे फख्र कहू ए मोमिना वडारसा चे ओ बेईमानता रोजे अदब को वजह सर ईमान मिलाओ के दलेसी बेता अगर चे कलिमा दे रसूलुल्लाह वाला बेदा ओ को चेरे बेईमानी पे अदबी ने ओकला दे रोजे मुबारक म्यास्ते वाला केदाय सी मर्द न मस्जिद खुदा ता ईमान ता नवाखनी ईमान दौलत ता नवाखी इस्तेसी बेईमान न दुनिया दा लाड़ से तो दे खबरे माने अल्लाह ना वडा रसा जे चरंग बेईमान ता अदब को वजह सरा ईमान मिलाओ के दरेसी नोता अगर जी ईमान स्ता खो बे अदबी को वजह सरा बे अदबी को वजह सरा तानता व ईमान हम अखिस्तरेसी बेईमान हम दुनिया न ऐसे लिहाजा अल्लाह खौफ पुकार दा अल्लाह डार पुकार दा रब कायनात खौफ और डार लाजमी शायदा मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो रोज़ा च शायदा रोज़ा योदा से इबादत था जिन्होंने को आमाद बांधे अल्लाह तबारक व तआला करो बंदगान होता जन्नत दाखिले बिशारत नवर के लुज का जन्नत पदर ते मिलाओ कीजी कुरान वाया जन्नत पदर ते मिलाओ कीजी खैरात सदका का जन्नत पदर ते मिलाओ कीजी गवान सर शेकड़ा का जन्नत पदर ते मिलाओ कीजी ज़कात वर का जन्नत पदर ते मिलाओ कीजी हाज का जन्नत पदर ते मिलाओ कीजी रोज़े अजर जज़ा शायदा इमाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई हदीस कुदसी अल्लाह करीम फरमाई अस्सौमु ली व अना अजज़ी बिही ए मा उम्मतियानो अल्लाह करीम फरमाई चिमा बंदगानो रोज़ा मादे पारदा और दे बदला दे जज़ा शायदा अल्लाह करीम फरमाई ते रोज़े बदला से मुखबला बांधे रब्बुल आलमीन अल्लाह करीम फरमाई रोज़े जज़ा से रब्बुल आलमीन दुनिया चाहता रोज़े लरुल को वजह से रब रहमान मिलाओ सी मैदानों जशे वाली अगर और क्या किताबों निकले दा हज़रत महमूद गज़नवी चिदा ढेर निक सिरत बादशाह महमूद गज़नवी इवे मोखे बांधे किस्म किस्म शयान वाचवल सरजरे वाचवल स्पिंजरे वाचवल असुने प्रेशलो दुनिया ने वतुने वाचवल और ईरान उठलाय वेले वो खलको राय सोचा चित्तशे खुशी वाई खलो 50 सरजर खुशी सरजर वाखलो यादी हुई 50 स्पिंजर खुशी जबाद शाय अल्लाह ढेर दुनिया रा करे दा स्पिंजर दे वाखली 50 असुना खुशी असुना दे वाखली दा ईरान उठलाय वेले राजो चौथी चशे अखदी हीरे जवाहिरात असुना दी स्पिंजर दी सरजर दी दिरहम दीनार दी मुझे कला ऐलान उठला खलक राजी चाची चशे खुश हो चात चशे पलास बादे वर्तलो आगा शाय खिस्तला चा असुना वाखिस्तल चा सरजर वाखिस्तल चा स्पिंजर वाखिस्तल चा दौलत वाखिस्तल चा हीरे वाखिस्तल चा जवाहिरात वाखिस्तल नो जी चा चीज सरा मीना वाक
کوم شای پلاس ورکړای هغه شای په قبضه کې واخیستل بادشاہ ورته وایي ورجو دا تاسو سره بیا یې نه واړو نو دغه دوران ایاز رحمت الله تعالی علیه چې د محمود غزنوی بادشاہ او وزیر دا اولاد د خدا چې نه اخلي دا اسونه نه اخلي دا سره زر نه اخلي دا سپین زر نه اخلي دا نور خوراک شاه کې شهر نه اخلي نو دا اراده او بادشاہ ته شاته کوملا باندې خپل لاس ورکړي بادشاہ پوښتنه کوي وای ای ایاز خلق چوک اس بیا اخلي خلق چوک سره زر اخلي چوک سپین زر اخلي چوک چشه ته اول نو لاړوي تاسو زر اخیستلای شئ تاسو سپین زر اخیستلای شئ تاسو باندې هم قبضه کولای شئ خو یو شی تا باندې اخیستلای تا ولي وزیر ورته وایي بادشاہ ما ته واخیستلای ولي وجه غلط تمام ملاوسلی خو بیا چې جوړه تا ولا بادشاہی دا جوړه تا ول سازو سامان دا جوړه تا ول شیان دي دا ټول مسله چې کله بادشاہ ما ته ملاوسلی خدا ما تحت چې جوړه بادشاہی دا ټول یې مسله یا ما ته یو شیان د هیڅ ضرورت نه بادشاہ وخاندل بادشاہ ویل ډېر هوښیار سړی معزز ایماندارو دې خبره مطلب مې دادا نن تا باندې کولونه کو الموجدا روزه دا حج دا زکات دا تلاوت دا حج عمره دا چې شپاره چې الله رضا ته ملاوي جنت ته ملاوي او روزه باندې الله کریم کی طرف نه اعلان کیږي اعلان رب العالمین کی طرف نه کیږي اے ما بندگانو روزه لرو زکه چې روزه یو داسې شایدا الله فرمای روزه والا جزاء بدلا ز خپل رب العالمین نو چې کله رب تر میرا اوسلای یا رب العالمین جنتونه هم تادي جنت وال محلات هم تادي جنت وال نعمتونه هم تادي دیر وجنا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای الصوم لی وانا اجزا به روزه ماده پاردا دا اللہ فرمائی خبر اللہ دا کہوں کہ رسول اللہ دا امام الانبیاء فرمائی کہ اللہ فرمائی روزہ خاص مادے پاردا اور روزے والا جزا سب اخبلا باندے رب العالمین معذور مندران و روزے باندے رب ملاو کی خوچے چوک صحیح روزہ ڈالی دیر خلق داسی سبور سے بیتا خوراک شاک بند کی آبیا ٹول اورج یا بدرواغو باندے لگے آئی یا چائی ستو باندے لگے آئی یا غیبت تا یا تحمتو ردی یا لسو باندے پردائے حق تا پردی مزری دی پرشو باندے بل مسلمان اور مان تا ورطلق دا نو آیا کدا سے روزئی خوراک شاک نکوی بیچدا حدیث شریف چراجی چه دا سڑا صرف او صرف نو خوراک نہ مانی دا لچاک نہ مانی دا روزے ثواب تخبارا نستا چه خوراک نکوی چاک نکوی اور نور بدن دامو بند بے گناہ نکے پردی حق ندائی پشان دریجی نو دا روزہ دے کم تا فائدہ در گئی چالے دے کو خلے خوراک شاک نہیں او صاف سبو تلار سے کل مسلمانوں سے کی تلار سے مذہب چٹایا ہوگی کمشو دے غلا طرف تلار دے غلا سو دے غلاور شاہ کٹ کلائے پچھٹی غلاور شاہ کو غلاور ہے او بیا بیدار دانا تا روزی دوری جی دا بندے بیدار اولاد پرورش کی جی بیدار اولاد نا سباد شیگڑ خیر تا کو ملا لہذا حدیث سے راجی چڑیر خلق کاسی دی کہ آقا صرف و صرف للوجہ اتن دینا بل ایچو شاید اوپر نستا روزے ثواب نستا روزہ وائی دیتا روزے مطلب دادا چے فکر سوچ پا غلط و شیانو نلرے کبھی من کبھی بھائی بدن ہر اندام پا دیبا گناہ نکوے خوراک شاک پا نکوے جمع پا نکوے پس بیدا روزہ دا او دا سے روزی پباری چے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چے اللہ نے طرف نہ اعلان دا الصوم لی وانا
उजज़ा बिही चे रोज़ा माने पारा दा और रोज़े वाला बदला जज़ा अल्लाह फरमाए चे ज़ब अखबला बांधी मौजूद मंदरानो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक यो सहाबी हो हज़रत रबिया बिन काब अस्लमी नाम हो जब रसूलुल्लाह मुबारक पारा त्याओ 10 वाली शोरा बोले लोटा गुज़ब रसूलुल्लाह मुबारक पारा हाज़रा शोरा बोला इवी मौके पर रसूलुल्लाह मुबारक ने खुशाल असराए और हुजूर मुबारक पर तो फरमाए सल रबिया तो ए रबिया वो वाड़ा ए रबिया सवाल होता चिचिश्वर सवाल दे ज़िणमानी इमाम उलमिया फरमाई हाँ वो वाड़ा ज़बैदर का इमाम अहले सुन्नत फरमाई खालिक कुल ने आपको मालिक कुल बना दिया दोनों जहां है आपके कब्जा और इख्तियार में नन बदबख्त अमलगान वाई किताबों जी निकली दी तक़वियतुल ईमान किताब नाम दा देवबंद मकतबे फिक्र वाली कराएगा वही चीज जिसका नाम मोहम्मद या अली है वो किसी चीज का मुख्तार नहीं किसी चीज का इख्तियार नहीं रखते वही चीज जान नाम मोहम्मद या अली अक्सर चीज इख्तियार नस्ता ना चौपाई ना तक़वियतुल ईमान किताब दा सफ़ा नंबर 89 बांधे दा बदबख्ता गुस्ताख मलादा खबर निकले दा चेचा नाम अली दा या मोहम्मद दा अक्सर चीज इख्तियार नस्ता जान पर इख्तियार मनी हर शिवर इख्तियार मनी चे मासर अखबल वस मुताबिक हर शी इख्तियार नस्ता बादशाह पर मनी हो मुनाफिक आज़म वाई चे चार नाम मोहम्मद या अली अक्सर चीज इख्तियार नस्ता दा जो कोई दायत जवान वल बलादा तक़वियतुल ईमान किताब दा किताब हवाले जिम्मेदारियां लेकिन का मौलवी इस्माइल दहलवी दा मुदायदा खबर लिखी इमाम अल-अंबिया सहाबी दा सहाबा और नजरिया वारवा सहाबी रसूलुल्लाह मुबारक दा रबिया नाम दा वही रबिया वो वाड़ा सवाल का चिश्वा सवाल दे फशई जड़ी आगा शायर न वो वाड़ा गाल तालिबान लिखनी दी कि चेरे रसूलुल्लाह मुबारक सर इख्तियार ने गया जब रसूलुल्लाह मुबारक दा नो कबीर चे वो वाड़ा चशहर वाड़े वाड़े में लक्षाना जी चासर चशाई और बे जोर सर मौजूदी और मख्ताब हो चे तसर्रुफ इख्तियार हम करी और कौल इख्तियार हम करी चे दफ्तर दौरा वर्क जो पुस्तने और प्रमाण नस्ता दफ्तर में कदा शायद निकड़ा और जो पुस्तने वाल नस्तर बांधे और कवार में कला पुस्तने वाल नस्तर बांधे मुझे इख्तियार नवे और सरब रसूलुल्लाह मुबारक हिच कला सहाबी दा नाम भी नहीं वो सहाबी चवाई हजरत रबिया इमाम अल-अंबिया सहाबी दा वही रबिया वाड़ा माला चशाय वाड़ा चिचिश्वा सवादे वजई क दुनिया शयान चिचशाय न वाड़ी वे वाड़ा औ का आखिरत वल जन्नत वाड़े सवाल नौका इमाम अल-अंबिया मुबारक वरदो फरमाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबीना वही असअलुका मुराफaqतका फिल जन्नह व या रसूल अल्लाह दुनिया नवाणो दुनिया साजो सामान नवाणो दुनिया दौलत नवाणो दुनिया नेमत नवाणो या रसूल अल्लाह चे चरंग दी दुनिया चे दात खिदमत न कम दाता उदास उबोता परस तैयार शोरम या रसूल अल्लाह चे चरंग दी दुनिया चे खादिमिया महबूब मर्ग नबाद क़यामत गोरज बांधे जन्नत चे या रसूल अल्लाह सदावल संगत वाणमा सदावल संगत वाण मुराफaqता काफिल जन्नह और सवाल रसूलुल्लाह ने कभी खुश रसूलुल्लाह ने कभी असअलुका अरबी जे माने दा जुड़ी दी चेजल तान सवाल कम मुराफaqतका या रसूलुल्लाह देता मुराफaqता देता सर निज दोवाली वाल ता संकट वाल व कम मकाम माने फिल जन्नह
कोई जन्नत या रसूल अल्लाह तासरा हो सिदना पाना इमाम अलंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक दानो और फरमाई जे जन्नत और कहूं के खो अल्लाह दाम जन्नत जोड़ूं के खो अल्लाह दाम सो जन्नत न सदर कवलाय चेरे पर जिस सवाल न काम इमाम अलंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई आवा गैर ज़ालिका ए मा उम्मती जन्नत हो अल्लाह को फज़ल सर दरकम आवा गैर ज़ालिका कचेरे नूर च सवाल दी नूर च शहर न वाड़ा नूर च शहर न वाड़ा नूर च शहर वाड़े वे ना या रसूल अल्लाह बस जिकल जन्नत चे ठोल नबियानो इमाम है नबियानो रसूलानो सरदार है और जिकल जन्नत या रसूल अल्लाह तावा संगत मात मिलाओ सी ता सारा कुर्ब मात मिलाओ सी ता मुराफकत मात मिलाओ सी या रसूल अल्लाह चशान में बल्दी पुका इमाम अलंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक दानो और तो फरमाए चेदा सवाल अल्लाह ना होगा जन्नत न सदर का होला है जन्नत के इमाम मुराफकत न सिमिंदा होला है इमाम अलंबिया फरमाई ता खुद करादा और नूर च सवाल दी कच शायद दुनिया में वाड़े वे वाड़ा दर का है रसूलुल्लाह मुबारक रब कायनात दी दुनिया ते इख्तियारात सार लगलाए नूर च सवाल न होगा हजरत रबिया वा या रसूल अल्लाह नूर च शायद वाणो बस सिर्फ दगा वाणो चे जन्नत च जिता सर हो से न इमाम अलंबिया मुबारक पर तो फरमाए फअइनी अला नफ्सिका बेकसरत सुजूद इमाम अलंबिया फरमाई रबिया जन्नत च हो इंशाअल्लाह मा मुराफकत करते मिला उसराय खुद शुक्राने पता और बांधे नफल कावा सजदे डेरे डेरे कावा इमाम अलंबिया फरमाए शुक्राने पता और बांधे या सजदे कावा नफल कावा इंशाअल्लाह जन्नत से बाय ता तमावा मुराफकत मिलाओगी जी मां संगत पदर दे मिलाओगी जी मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो इमाम अलंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक रब कायनात दी दुनिया ते मोहताज नजर लड़लाए बे इख्तियार नजर लड़लाए चिचरा गदन होय रसूलुल्लाह सर इख्तियारात नस्ता मजबूर है लड़लाए दा मोहताज है लड़लाए दा इमाम अलंबिया मुबारक को बारगाह जो सहाबी हाजिर जी या रसूलुल्लाह फर्ज रोजे में लड़े लेवा और कोरवाली सर में कोरवाली उकला रोजा में मां तसरा मां पर छाड़ दा रसूलुल्लाह फरमाई गुलाम आजाद का वो या रसूलुल्लाह डेर गरीबी दा गुलाम खुलस आजाद होला हुजूर फरमाई देश के तो गरीबान तम बड़े होता वो या रसूलुल्लाह दा हम सका होला हुजूर मुबारक फरमाई या द्वा में से लगता रोजे होला दायद शरीयत मसला दा दायद फिqh मसला दा चे फर्ज रोजा चोक माता की प्रजाई माता की हक वाला दा कफारा दा यो मुफ्ती हम और माफ का होला नसी यो मलाइक को माफ का होला नसी दा बखाम खा कवि या बश के तरो जेलरी या बश के तमरी गरीबान होता सबो बेगुर मड़े वर्के ओ या रसूल अल्लाह ओ कई वो खबर न सका होला न गुलाम आजाद होला सा न मड़े वर्के होला सा न रोजे दरला सा दौरान चा कजूर पिटोरे कजूर टोकरे रावड़े वा रसूलुल्लाह फरमाइता वाफला मदीने चे गरीबानो तवर का ता खाड़ में आजाद सी ओ या रसूलुल्लाह खुदा इंतजार में दे कसमी मदीने चे चोर खलक को सीटी लमाना उनका जो गरीबस्तान सड़े हाजतमंदियां सड़े गरीबियां रसूलुल्लाह मुबारक को खानदल वे फरमाए ए मा सहाबी दा कजूर पिटोरे वाफला को तयोसा ते उखरा दीदी बादी उखरा बच्चा बादी उखरा रब कायनात पहता रोजे कफारा दा इख्तियार स्तावर सरना कचेरी इख्तियार नव्या ले रसूलुल्लाह मुबारक करते वीलियो चे कुरान चे दा खबर अल्लाह करे दा खबर सन्नत माफ का होला है दा खबर अल्लाह ने इलावा उनका चा सर इख्तियार स्तान रब कायनात हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक का बेशुमार इख्तियारात और पड़ी थी इख्तियारात सरा शानो सरा इज्जतो सरा दी दुनिया तर लखले दा अल्लाह करीम ने दुआ दा रब कायनात ते खुदो खबर बादे मुस्तअमल तौफीक नसीब की अल्लाह करीम दे मुस्ता दे मुबारक में हस्ते आदाब एहतराम रोज़ो लरलो तराओ अदा